गट डालने की कोशिश करता था। العربيات من هون عربات يسار عدوا نماز رشا وصادة काम इब्राहिमी की
العشوائيات اللي عندك العشوائيات اسمها لا يا جدع مش العشوائيات لا بس هنا قصدها عندنا الزيان والحلويات फोटो का डिस्पैच है ये टावर मुझे तुझो टावर मुझे फोटो में मैंने ये टावर আছে मुझे टावर मुझे तीजो चई त ईअं टावर अचे थो मुंहिंजो टावर जो तो भली